अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राव आदिल खान। मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज एक ऐसी वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊंगा दज्जाल के फितने के हवाले से कि ये कायनात का सबसे बड़ा फितना है। ये कब इसका ज़हूर होगा, कब ये शख्स सामने आएगा, मंजर आम पर आएगा और क्या क्या फितने फैलाएगा और कितना नुकसान करेगा और कितना अरसा ये कायनात में रहेगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल कब होगा और आप कितना अरसा दुनिया में रहेंगे। तो हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा माल गनीमत का कुछ माल कुछ लोगों में तकसीम फरमा रहे थे जो गरीब गुरबा थे। तो अचानक से एक शख्स बोला जिसको कहा जाता है ज़ुल्कूस बिन ज़ुबैर। उस शख्स ने कहा, या रसूलुल्लाह आप इंसाफ फरमाएं तकसीम करने के हवाले से। जैसे ही अल्लाह के नबी ने ये बात सुनी तो आपको फरमाया, ओ बदबख्त, मैं नहीं इंसाफ करूँगा तो कौन करेगा। अल्लाह के नबी की तो क्या शान है। तो जैसे ही ये वाले अल्फाज जो ज़ुल्कूस बिन ज़ुबैर ने बोले, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बड़ा गुस्सा आया और आपने फरमाया, या रसूलल्लाह मुझे इजाज़त दें, मैं इसकी गर्दन कलम कर देता हूँ। आपने फरमाया, छोड़ो, रहने दो, इनके और बहुत से साथी हैं, अहबाब हैं। ये एक्चुअली दीन इस्लाम में मुनाफिकीन लोग थे जो बज़ाहिर जिन्होंने इस्लाम का लबादा ओढ़ा हुआ था और अंदर से ये लोग दीन इस्लाम के अगेंस्ट थे। तो अल्लाह के नबी ने बहरहाल दरगुज़र वाला मामला इख्तियार फरमाया और इग्नोर कर दिया। ये मामला चलते रहे। अल्लाह के नबी का वक्त पूरा हुआ, आप दुनिया से पर्दा फरमा गए और उसके बाद खिलाफत स्टार्ट हो गई। और जब हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत आई तो उस वक़्त एक जंग होनी थी, जंग सफ़ीन। उसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये प्लान किया कि जंग की बजाय ऑर्बिट्रेशन की तरफ जाया जाए, सुलह सफ़ाई वाले मामले की तरफ, के बैठ के टेबल टॉक के ऊपर जो है ना मामलात को सेटल डाउन कर लिया जाए कंपैरेटिवली कि हम किसी वॉर की तरफ मूव करें। तो जंग से ज़्यादा नुकसान है तो क्यों ना हम सुलह सफ़ाई वाले मामले की तरफ जाएं। तो इस हवाले से जो ये वाला शख्स था, इसके जो फॉलोअर्स थे, उन्होंने पहले तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ एग्री किया, उनकी बात के साथ एग्री किया, लेकिन थोड़े ही दिनों के बाद, यानी वीक या हार्डली आप कह लें 3-4 दिन के बाद ही इन्होंने आपकी मुखालफत करना स्टार्ट कर दी। ये लोग एक्चुअली मुनाफिकीन थे और ये जो शख्स था ये ख्वारजियों का बानी था और ख्वारजियों के बारे में फ़रमाया जाता है ये जहन्नुम के कुत्ते हैं, क्योंकि ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ख़िलाफ़ हैं। और जो शख्स अहले बैत के हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ख़िलाफ़ है वो तो दीन इस्लाम से ही खारिज है ना। तो इन लोगों ने अपना एक काफ़िला सा बना लिया, अपना एक गिरोह बना लिया और इराक़ में जाकर इन्होंने ठहराव शुरू किया और नाउज़ बिल्लाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इन्होंने काफिर कहना स्टार्ट कर दिया। जबकि आप तो दीन की बेस हैं, अहले बैत हैं, आपके तो क्या दर्जात हैं, क्या कमालात हैं आपके। इन्होंने आपके ही ख़िलाफ़ जो है प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर दिया। फाइनली हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये फ़ैसला किया कि हमें इनके ख़िलाफ़ जंग करनी चाहिए। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ख्वारजियों के ख़िलाफ़ जंग स्टार्ट की। तमाम सहाबा किराम ने मिलकर इनका ख़ात्मा किया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक शख्स के बारे में कहा था, उसकी एक निशानी बताई थी कि उस शख्स को लेकर आए मेरे पास, वो भी ख्वारजी था। तो बहरहाल उसको काफ़ी तलाश किया गया, नहीं मिला। आपने फिर फरमाया उसको तलाश करें, क्योंकि जो मुझे बताया गया है उसके मुताबिक उस शख्स को हर सूरत हाल में मरना है और उसको लेकर आए। तो बहरहाल फिर एक गार में से उस शख्स की लाश मिली। वो शख्स भी ख्वारजियों का ही एक साथी था, एक उनका समझे एक लीडर था। उसकी निशानी ये थी कि उसका जो एक हाथ था वो औरत की पस्तानों की जैसा था। तो सहाबा किराम ने फरमाया कि मौला अली, हमारे मुताबिक तो सब जितने भी खारजी थे सब कत्ल कर दिए गए हैं। तो आपने फरमाया, नहीं, ये अभी ख़त्म नहीं हुए, इनमें से बहुत से अपनी माँ के पेट में हैं और बहुत से अपने वालिद की पीठ में हैं। ये जैसे जैसे हम इनको ख़त्म करेंगे, एक गिरोह ख़त्म होगा दूसरा निकल आएगा।
दूसरा ख़त्म करेंगे, तीसरा निकल आएगा, हत्ता कि ये ग्रोह जाकर दज्जाल से मिलेगा। तो क्योंकि वाक़या हम दज्जाल का चला रहे थे, तो ये बात आपको लाजमी बतानी थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो लोग ख़िलाफ़ थे, वो ग्रोह एक्चुअली जाकर दज्जाल के साथ उनका मीटअप होगा, वो दज्जाल के साथी बनेंगे। ये इतना बड़ा फितना है। और दज्जाल के हवाले से आज से पहले तक जितने अंबिया कराम आए, सब ने अपनी उम्मतों को, अपनी जो उनकी रियाया थी, जो उनके फॉलोअर्स थे, उन सब को इसके फितने से बचने की तलकीन की कि ये क्या कायनात का सबसे बड़ा फितना है। और हत्ता कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि अल्लाह पाक हमें दज्जाल के फितने से महफूज फरमाए। और इसके हवाले से कुरान पाक में कुछ आयात हैं, उनकी अगर रोज़ाना तिलावत की जाए तो अल्लाह पाक इससे महफूज फरमाएंगे, और नेक अमाल किए जाएं तब भी हम महफूज हो सकते हैं। इसके अलावा मक्का और मदीना, ये दो ऐसे शहर हैं, अगर आप इधर जाकर क़याम करें तो तब भी आप दज्जाल से बच सकते हैं। तो बहरहाल दज्जाल के हवाले से अभी तक किसी के पास कोई पेट इन्फॉर्मेशन नहीं है कि ये कब आएगा और क्या क्या काम सरंजाम देगा, लेकिन बहुत सी निशानियाँ अल्लाह के नबी ने सहाबा कराम को बताई थीं। वो उनमें से चंद एक मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, अल्लाह को हमेशा माफ़ फरमाए। एक दिन ऐसा हुआ कि हज़रत दमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी के पास आए और फरमाया, या रसूलुल्लाह, हम एक सफ़र पर निकले हुए थे, समंदर में थे, 30 लोगों का हमारा काफ़िला था। अचानक से समंदर में तुग़यानी आई, तूफ़ान आया और हमारी कश्ती जानी किसी और जगह थी, जा किसी और जगह बसी, और 1 महीने तक वो कश्ती ऐसे ही समंदर में घूमती रही। तकरीबन 1 माह के बाद वो एक किनारे पर जाकर लगी, एक जजीरे पर जाकर उतरी, यानी कि एक आयरलैंड के ऊपर जाकर रुक गई। तो हम जब उस कश्ती से उतरे तो आगे हमने क्या देखा कि स्याह कलर के लोग हैं और उनके सारे जिस्म के ऊपर काले रंग के बाल हैं। तो हमने उनसे पूछा कि तुम लोग कौन हो, तो उन्होंने बताया कि हम जासूस हैं। उनका जिनके साथ ये मुकालमा हुआ वो शख्स, उसका नाम था जासूसा। तो उसने कहा कि हमने ना आपसे कुछ पूछना, ना आपको कुछ बताना, आप लोग ऐसे करें, अंदर आएँ, एक गार में एक शख्स है, वो आपका इंतज़ार कर रहा है। तो हज़रत दमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अंदर गार में चले गए। तो अंदर जाकर आपने देखा तो एक बहुत बड़ा शख्स है, उसको जंजीरियों के साथ बांधा हुआ है और वो शख्स वहाँ पर बैठा हुआ है। तो उस शख्स ने फिर पूछा कि तुम कौन हो, तो आपने अपने बारे में बताया। उसने पूछा आप किधर से आए हैं, तो आपने फरमाया कि हम शाम से आए हैं। तो उस शख्स ने पूछा कि अरब का बताओ, अरब के कैसे हालात हैं। तो हज़रत ने फरमाया कि अरब के बहुत अच्छे हालात हैं। फिर उस शख्स ने दूसरा सवाल पूछा कि अरब में एक शख्स ने पैदा होना था जिसका नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो उन्होंने बताया हाँ जी, वो शख्स पैदा हो चुके हैं और अल्लाह पाक की वहदानियत बयान फरमाते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह अल्लाह की वहदानियत के ऊपर काम हो रहा है अच्छे तरीके से। उस शख्स ने एक और सवाल पूछा कि ये बताओ कि ज़गर का चश्मा जो है उसके पानी का क्या हाल है। तो सहाबा कराम ने फरमाया कि ज़गर का चश्मा बहुत अच्छा है, उसका पानी लोग पीते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ढेर सारा पानी है। उस शख्स ने फिर एक और सवाल पूछा कि ये बताओ कि ओमान और बिस्मान की जो खजूरों के बाग हैं, अल्लाह के शिमा फरमाए, उनके क्या हालात हैं। तो आपने फरमाया बहुत अच्छे हालात हैं, फल फ्रूट पैदा होते हैं, लोग उससे फ़ायदा उठाते हैं। तो जैसे उसने ये बात सुनी तो उसने 2-3 चीखें लगाई और उसके बाद कहा कि मैं दज्जाल हूँ। तो जब उसने अपने बारे में बताया कि मैं दज्जाल हूँ, साथ ही उसने कहा कि बस वक्त करीब आ गया है कि मैं ज़हूर अपना करने वाला हूँ, दुनिया के सामने आने वाला हूँ, और मैं 40 दिन तक इस दुनिया में पड़ाव करूँगा, क़याम करूँगा और पूरी दुनिया घूमूँगा। कोई जगह ऐसी नहीं होगी जहाँ मैं नहीं जाऊँगा, सिवाय तैयबा के, सिवाय मक्का मदीना के। सिर्फ ये 2 जगहें ऐसी हैं जहाँ पर जाने के लिए मेरे पास पावर नहीं, बाकी पूरी दुनिया मैंने घूमनी है और मैं अनकरीब आने वाला हूँ।
تو اللہ کے نبی اللہ میاں کبھی معاف فرمائے صحابہ کرام کو فرماتے ہیں کہ دجال اسی طرح مشرق کے علاقے خراسان سے اس شخص کا نزول ہوگا، یعنی کہ یہ شخص ظہور اپنا دے گا، سامنے آئے گا دنیا کے، اور یہ دنیا میں 40 دن رہے گا۔ اس کا پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا، اس کی زندگی کا دوسرا دن 1 مہینے کے برابر ہوگا، اس شخص کی تیسرا دن اس کی زندگی کا 1 ہفتے کے برابر ہوگا، اور اس کے بعد جو 37 ڈیز ہیں وہ عام جیسے انسانوں کے ہوتے ہیں ویسے ہی ہوں گے، اور 40 دن میں یہ شخص پوری کائنات یعنی کہ جو پوری زمین ہے اس کا سارا چکر لگا لے گا۔ اس کے پاس ایک گدھا ہوگا، اس گدھے کی چوڑائی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کے ایک کان سے لے کر دوسرے کان کے درمیان 40 ہاتھ جتنا فاصلہ ہوگا، اور اس کی سپیڈ اتنی زیادہ ہوگی کہ ایک قدم جو یہ اٹھاتا ہے وہ تقریباً 1 کلومیٹر کے برابر ہوگا، اتنی زیادہ اس کی رفتار ہوگی۔ تو یہ شخص 40 دن میں پوری دنیا کا چکر لگائے گا اور ہر جگہ فساد برپا فرمائے گا۔ تو اس کے ظہور ہونے سے پہلے 3 سال جو ہوں گے، یعنی جو اس کی کلوزسٹ سائن ہے کہ جب بالکل قریب ہوگا کہ دجال کا ظہور ہونے والا ہے، اس کی جو مین نشانی ہے وہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس کے ظہور سے 3 سال پہلے دنیا میں قحط سالی آ جائے گی۔ سب سے پہلے سال ایسے ہوگا کہ اللہ پاک 1/3 بارش روک دیں گے، یعنی کہ اگر 100% بارش ہوتی ہے پوری کائنات میں تو اس بارش کا 1/3 اللہ پاک روک دیں گے، تو اس سے یہ ہوگا کہ 2/3 پروڈکشن ہوگی۔ جو فوڈ کرائسس ہے وہ 2/3 پروڈکشن ہوگی، 1/3 کرائسس ہوگا پوری دنیا میں، اور اس کے سیکنڈ ایئر میں اللہ پاک 2/3 بارش کو روک دیں گے، تو پھر پوری کائنات میں 1/3 پروڈکشن ہوگی، یعنی 1/3 حصہ خوراک کی پیداوار ہوگی، اور تیسرے سال میں جا کے اللہ پاک مکمل طور پر بارش آسمان سے روک دیں گے، بارش کہیں پر بھی نہیں ہوگی، اور بارش کے نہ ہونے کی وجہ سے جو پروڈکشن ہے دنیا میں وہ بالکل زیرو ہو جائے گی۔ آسمان جو ہے شیشے کی طرح چمکے گا، زمین تانبے کی طرح ہو جائے گی، اور زمین کے اوپر فوڈ کرائسس آ جائے گا برے طریقے سے، لوگ بھوک سے ایک دوسرے کو قتل کریں گے، جانور ہلاک ہو جائیں گے، اور ہر شخص اس وقت نفسا نفسی کے عالم میں ہوگا، ہر جگہ قتل و غارت، لڑائی جھگڑا ہوگا، اور قحط سالی سے انسانوں کی بھی موتیں ہو رہی ہوں گی۔ اتنا سخت وہ ٹائم پیریڈ آئے گا۔ اس ٹائم پیریڈ کے اوپر مشرق والی سائڈ سے خراسان کی ایک وادی سے یہ شخص ظہور ہوگا، اس شخص کا جس کو دجال کہتے ہیں۔ یہ شخص وہاں سے نکلے گا اور پھر پوری دنیا کا یہ چکر لگائے گا۔ یہ شخص جب نکلے گا اس کے ساتھ 70,000 یہودی ہوں گے، 70,000 میل یہودی اور تقریباً 13,000 فیمیل یہودی ہوں گی، اور پلس ان کے کچھ فالورز، ان کے اوبیڈینٹ، ان کے ساتھ چلنے والے کچھ لوگ ہوں گے، اور یہ سب مل کے جو ایک قافلہ ہوگا یہ پوری دنیا کے اندر فتنہ فساد پھیلا دے گا۔ اتنا فتنہ فساد پھیلائے گا، کہتے ہیں جب دجال چلے گا تو اس کے ساتھ اللہ پاک خزانے چلائیں گے، دنیا کے جتنے بھی زمین کے نیچے خزانے ہیں وہ اللہ پاک ظاہر فرما دیں گے، وہ سب خزانے اس دجال کے ساتھ چلیں گے۔ اس کے ساتھ روٹیوں کے پہاڑ ہوں گے، دودھ کی نہریں ہوں گی۔ یہ شخص سورج کو مشرق سے مغرب سے نکال دے گا، چاند کو دن میں رات میں نکال دے گا، صبح کو شام میں بدل جائے گا، یعنی کہ بہت سے کمالات یہ شخص دکھائے گا، اور کائنات میں کوئی ایسی پرسنالٹی نہیں ہوگی جو اس شخص کے ساتھ ڈیبیٹ کر سکے۔ لیکن اس کے جو جسمانی حالات اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ ایسے ہوں گے کہ یہ ایک جوان شخص ہوگا، اور اس کی ایک آنکھ جیسے پھولا ہوا انگور ہوتا ہے ویسی اس کی ایک آنکھ ہوگی، اور دوسری آنکھ اس کی سرخ رنگ کی ہوگی جیسے خون بھرا ہوا ہے، اور اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان میں جو فاصلہ ہوتا ہے وہاں پر کاف رے لکھا ہوگا، یعنی کہ کوئی بھی مسلمان آسانی سے پڑھ سکتا ہے کہ کافر لکھا ہوا ہے۔ تو یہ شخص اس طرح کر کے پوری دنیا کے نظام کو ڈسٹرب کرے گا، اور جو لوگ اس کو مانیں گے
یہ ان کو کہے گا کہ یہ میری جنت ہے، ان کو جنت دکھائی جائے گی، ایکچولی وہ جہنم ہوگی، وہ ان کو وہاں شفٹ کر دے گا، اور ایک سائڈ پہ اس کے جہنم ہوگی، جو لوگ اس کو نہیں مانیں گے یہ ان کو اس جہنم میں دھکیل دے گا جو کہ ایکچولی جنت ہوگی۔ تو کوئی بھی شخص اس کے ساتھ ڈیبیٹ نہیں کر سکے گا، اور ایک شخص بلکہ ایسا ہوگا، وہ ایک نیکوکار انسان ہوگا جو اس کو کہے گا کہ تو دجال ہے، تو کافر ہے، اور تو دنیا کا نظام خراب کرنے آیا ہے۔ اور اس کی یہ بات سننے کے بعد دجال اس شخص کو سر سے لے کر پاؤں تک درمیان سے کاٹ دے گا، اور اس کے درمیان سے گزرے گا، اور پھر واپس آئے گا اور دوبارہ اس کو زندہ کر دے گا، اور اس کو کہے گا اب تو مجھے خدا مان لے۔ وہ شخص یہ کہے گا کہ اس سے میرا ایمان اور مضبوط ہو گیا، کیونکہ اللہ کے نبی نے مجھے یہ روایت بتائی تھی کہ ایسا معاملہ بھی ہوگا۔ تو یہ سننے کے بعد وہ اس کو جہنم رسید کرے گا جو کہ ایکچولی جنت ہوگی۔ تو ایسے کر کے پوری کائنات میں اس کا دجل ہی دجل ہوگا، حتیٰ کہ شیاطین بھی سب اس کے ساتھ ملیں گے اور کہیں گے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ کیا کریں ہم آپ کے لیے۔ تو یہ دجال شیاطین کو بھی کہے گا کہ پوری دنیا میں پھیل جاؤ اور ہر جگہ جا کر بتاؤ کہ میں خدا ہوں، اور میری وحدانیت جو ہے ہر جگہ لوگوں کو بتانی شروع کر دو، اور جو بات نہ مانے اس کو جہنم رسید کرو۔ تو اس کا کوئی شخص مقابلہ نہیں کر پائے گا۔ مسلمان انتہائی پریشانی کے عالم میں ہوں گے، پوری دنیا میں قحط سالی مچی ہوگی۔ جو اس کے فالورز ہوں گے ان کے لیے یہ بارشیں بھی کرے گا، ان کو خوراک بھی پرووائڈ کرے گا، ان کے جانور بھی اچھی صحت مندانہ زندگی گزار رہے ہوں گے، یعنی ان کے لیے خوشحالیاں ہی خوشحالی ہوں گی۔ صرف مسلمان جو اس کو نہیں مانیں گے، جو اللہ پر یقین رکھتے ہوں گے، ان کے لیے پریشانیاں بنیں گی پوری دنیا میں۔ تو وہ جو مسلمان ہوں گے وہ مل کر ایک پہاڑ ہے دخان، اس پہاڑی کے اوپر چڑھ جائیں گے، اور وہاں جا کے اللہ پاک سے دعا مانگیں گے، یا اللہ تو آسانی والا معاملہ فرما، ہماری اس فتنے سے جان چھڑوا۔ تو جیسے ہی وہ دعا قبول ہوگی، اس وقت اللہ پاک دمشق کی مسجد میں مشرق والی سائڈ پر جو وائٹ کلر کا مینار ہے، وہاں سے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا نزول فرمائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دو فرشتوں کے سہارے، ان کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے، دو زرد کلر کی چادریں آپ نے لی ہوں گی، آپ کی زلفوں سے پانی بہہ رہا ہوگا، آپ کو مینار کے اوپر اتارا جائے گا۔ اسی حالت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اوپر گئے تھے دوسرے آسمان میں، کیونکہ جب آپ کا دور تھا، جب آپ نبی تھے اس وقت آپ ایک ندی سے غسل کر کے جب آئے تھے، آپ نے دو زرد کلر کی چادریں لی تھی اور اپنے حواریوں کو کہا تھا کون میرے لیے آج قربانی دے گا، تو ایک شخص نے کہا تھا میں دوں گا۔ تو اللہ نے سر سے لے کر ناف تک ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا روپ دیا، اور کھڑکی میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دوسرے آسمان پر بلا لیا۔ تو یہودیوں نے اس وقت صلیب پر چڑھا دیا اس شخص کو، یہ سمجھ کے کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام ہیں، لیکن بعد میں جب انہوں نے کاؤنٹنگ کی تو کمرے میں پہلے یہ تھا کہ جی 12 لوگ ہیں، تو یہ شخص مار دیا تو پیچھے 11 ہونے چاہیے، لیکن پیچھے 10 تھے۔ انہوں نے کہا اگر پیچھے 10 ہیں تو اگر یہ حواری ہے تو عیسیٰ کدھر ہیں، اگر یہ عیسیٰ ہے تو حواری کدھر ہے، یعنی وہ کنفیوز ہو گیا۔ اللہ یہی قرآن میں فرماتا ہے کہ ان کو ہم نے کنفیوز کر دیا، وہ کنفیوز ہی رہے، انہیں آج تک نہیں پتہ لگا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا۔ لیکن اللہ یہ فرماتے ہیں کہ نہ تو ان کو صلیب پر چڑھایا گیا، نہ ان کو قتل کیا گیا، اللہ نے ان کو آسمان پر اپنے پاس بلا لیا۔ اور اب دجال کے ظہور کے بعد وہ ٹائم آ گیا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہونا ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام پھر دمشق کی مسجد میں نیچے اتریں گے، اور حضرت امام مہدی رحمۃ اللہ علیہ وہاں پر نماز پڑھا رہے ہوں گے فجر کی۔ تو آپ اس وقت کہیں گے حضرت عیسیٰ کو کہ آپ نماز پڑھائیں، آپ فرمائیں گے نہیں، میں اب امتی بن کر آیا ہوں، نبی بن کر نہیں آیا۔ تو پہلی نماز آپ ان کے پیچھے پڑھیں گے، باقی ساری نمازیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود پڑھائیں گے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام وہ واحد شخصیت ہیں جو دجال کا خاتمہ فرمائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خانہ کعبہ والی سائڈ پر جائیں گے، اور دجال اپنے قافلے کے ساتھ وہاں پر مدینے کے پاس پڑاؤ لگا کر بیٹھ جائے گا ایک دلدلی علاقے میں، اور جیسے ہی دجال وہاں بیٹھے گا، مدینہ کے اندر 3 زلزلے آئیں گے۔
जैसे ही 3 ज़लज़ले आएंगे तो वहाँ पर मौजूद जितने भी मुनाफिकीन होंगे, जितने भी कुफ़ार होंगे, वो सब मदीना छोड़ेंगे और दज्जाल के साथ जा मिलेंगे। तो मदीना मुनाफिकीन और कुफ़ार से खाली हो जाएगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और दज्जाल की जंग स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही दज्जाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखेगा, वो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, पिघलना स्टार्ट हो जाएगा, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फिर दज्जाल को अपनी तलवार से उसका ख़ात्मा फरमाएंगे और कौम को उस फितने से आज़ादी दिलवाएंगे। तो ये दज्जाल का मामला बनेगा इस दुनिया के अंदर। 40 दिन जो है वो बहुत मुश्किल होंगे, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आते ही इंशाअल्लाह ताला सारे मामलात हमारे सेटल डाउन हो जाएंगे और ईसा अलैहिस्सलाम उसका ख़ात्मा फरमाएंगे। और ईसा अलैहिस्सलाम के आते साथ पूरी दुनिया के अंदर खुशहाली होगी। हर जगह आपको जानवर सेहतमंद तंदुरुस्त नज़र आएंगे, हत्ता कि आपको ये हालात नज़र आएंगे कि लोग ज़कात देना चाहेंगे तो ज़कात लेने वाला कोई नहीं होगा। जो शेर हैं उनके साथ बकरियां चल रही होंगी। पूरी दुनिया में अमन व अमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कायम फरमाएंगे। और ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से आता है कि आप दुनिया में तकरीबन, अल्लाह का मिशन माफ़ फरमाए, 40 साल के करीब आप दुनिया में क़याम फरमाएंगे। उसके बाद आपकी वफ़ात होगी। फिर आपको हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो कब्र मुबारक है वहाँ पर आपकी तदफीन की जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, खूबसूरत सा कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम।